अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे, खैरियत के साथ होंगे इंशाल्लाह ताला। जी, आज के व्लॉग में कोई न्यू रेसिपी तो नहीं है। बहरहाल मैंने कहा चलें आज आपको अपनी लाइफ के बारे में थोड़ा सा बताती हूँ कि सूरत बकरा के बारे में बताती हूँ। थोड़ी सी छोटी सी वीडियो बनाई है आप लोगों के लिए, ताकि मैंने कहा चलें आपके साथ शेयर करूँ कि किस तरह इसने मेरी लाइफ चेंज की है। और आप सब जानते होंगे कि जब इंसान परेशान होता है तो वो बहुत ज़्यादा रोता है, बहुत ज़्यादा अल्लाह के आगे रोता है। ज़ाहिर बात है इंसान ने अल्लाह के आगे ही रोना होता है, और अगर आप किसी और के आगे रोते हैं अल्लाह के सिवा तो हमेशा आपको ताने मिलते हैं, बातें सुनने को मिलती हैं, तो और इंसान की रिस्पेक्ट नहीं रह जाती। तो जब भी इंसान अल्लाह के आगे रोता है तो अल्लाह भी बहुत खुश होता है कि ये देखो भी ये मेरा बंदा है, और जब भी ये परेशान हुआ है, जैसे ये परेशान हुआ है ये मेरे पास आए। तो मैं कहती हूँ कि सबसे पहले तो हमें इस चीज़ का शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह पाक का इतना लाख लाख शुक्र है कि जब हम परेशान होते हैं तो हम सबसे पहले जानमाज़ बिछाते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं, फिर अल्लाह के आगे रो रो के अपने लिए दुआ करते हैं। और उसके साथ नमाज और दुआ के साथ बहुत अहम है कुरान पाक की तिलावत। मैं कहती हूँ कि ये डेली आप अपनी ज़िंदगी का एक हिस्सा बना लें, कुरान पाक डेली पढ़ें। अगर आपके पास नहीं टाइम, थोड़ा सा पढ़ें, बस डेली आपने पढ़ना है। आप थोड़ा थोड़ा करके भी पढ़ेंगे ना, आपकी लाइफ इतनी ज़्यादा आसान होती जाएगी कि आप खुद हैरान हो जाएंगे। और मैं ये अल्लाह का शुक्र करती हूँ कि मैंने अपनी मदर को, मैंने अपनी मम्मा को देख देख के कुरान पाक पढ़ना स्टार्ट किया। पहले मैं ये नहीं कहूँगी कि मैं शुरू से ही नमाज कुरान पढ़ती थी, नहीं। कभी आपको पता है एक पॉइंट आता है लाइफ में कि हम बड़े नमाजी हो जाते हैं, उसके बाद थोड़ा सा ज़रा हट जाते हैं, फिर हो जाते हैं। फिर तो शादी के बाद कुछ ऐसे मसले मसाइल भी हुए, तो मैं फिर इसकी तरफ इतनी ज़्यादा हो गई ना। मेरी मम्मा ने कहा कि जो आपकी परेशानियाँ, मुश्किलें जो अल्लाह ताला और कुरान पाक पढ़ने से आपकी दूर होंगी ना, नमाज़ पढ़ने से और कुरान पाक पढ़ने से, तो वो और किसी तरीके से दूर नहीं हो सकती। तो आपको पता है जब न्यू न्यू शादी होती है तो किस तरह इंसान की लाइफ थोड़ी सी चेंज होती है, तो मेरे साथ भी ऐसे हुआ। तो जी, मैंने अल्हम्दुलिल्लाह अपनी नमाज़ स्टार्ट कर दी, कुरान पाक की तिलावत करना स्टार्ट कर दी। फिर मम्मा ने कहा कि सूरत बकरा पढ़ें। पहले तो मैं जो डेली के जो मेरे जैसे भी अज़कार होते हैं वो मैं डेली करती थी। तो आपको पता ही है कि इंसान की ना ख्वाहिशें कितनी ज़्यादा होती हैं ना, तो बस मैं भी ऐसे ही थी कि मेरा ये बन जाए, मुझे ये अल्लाह दे दे, मुझे अल्लाह से ये चाहिए, मुझे ये चाहिए। तो मेरी भी बहुत ज़्यादा ख्वाहिशें थी। तो फिर अब एंड में आके पता चला है कि ख्वाहिशें जो है ना वो इंसान की पूरी ज़िंदगी ख़त्म नहीं हो सकती हैं। पूरी ज़िंदगी, पहले मेरा शौक़ था कि मेरा आलीशान सा घर बन जाए, भी मेरे अपने मुताबिक मेरा बड़ा सा घर बन जाए। घर बन गया, पूरा फर्नीचर हो जाए, फर्नीचर हो गया, गाड़ी हो जाए, गाड़ी हो गई, हर चीज़ की ख्वाहिश की। मेरे बच्चे ऐसे पढ़ें, मेरे बच्चे ऐसे खाएं, मेरा ये हो वो हो, मेरा ये स्टैंडर्ड हो, मैं यहाँ से शॉपिंग करूँ, मैं ये करूँ। सारी चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता करके इंसान की पूरी हो जाती हैं। और अभी भी मैं चाहती हूँ अभी भी मुझे ये मिले, ये मिले। और फिर ना कभी कभी जब इंसान नमाज़ कुरान पढ़ता रहता है ना, तो इंसान को ख़ुद भी रियलाइज़ होता है कि कितनी अनम, कितनी ख्वाहिशें, डेली ख्वाहिशें और ख्वाहिशें कर कर के इंसान ख़ुद परेशान होता है, अपने आप को परेशान करता है। तो मैं अब ख्वाहिशें छोड़ देती हूँ। मैं कहती हूँ नहीं अल्लाह ताला ये मेरे हक़ में है तो मुझे दे देना, अगर नहीं हक़ में बेहतर तो फिर रहने दें। तो जब मैं अल्लाह पे छोड़ती हूँ तो अल्लाह का शुक्र है। तो इसी तरीके से ना मैं भी जब अपनी ख्वाहिशों के लिए परेशान होती थी तो मैंने सूरत बकरा पढ़नी स्टार्ट कर दी, तो अपनी मम्मा के कहने पे। तो आप यकीन नहीं करेंगे, इतना घर में सुकून आ गया कि आपकी सोच ही नहीं होगी। और ज़रूरी नहीं है, आजकल तो सब लोगों के ना जैसे भी कॉन्सेप्ट होते हैं कि सुकून आता है पैसे से, आपका बैंक बैलेंस फुल होना चाहिए। नहीं, कभी भी नहीं। मैंने बहुत सी ऐसी दोस्तों को, अपनी दोस्तों को भी देखा है जिनके पास इतना पैसा है ना, मगर उनकी ज़िंदगी में सुकून नहीं है। ना हस्बैंड ने ये कह दिया, ना रिलेटिव ने ये कह दिया, और बहुत सी ऐसी बातें। मैं तो कभी इन चीज़ों पे नहीं जाती। पहले जाती थी मगर अब बिल्कुल भी नहीं जाती हूँ। नहीं, मैंने कहा ये तो फजूल चीज़ें हैं, तो मैं अब बिल्कुल भी इन चीज़ों पे नहीं जाती हूँ। तो मैंने उनको भी बताया, मैंने कहा आप सूरत बकरा पढ़ें, आपकी ज़िंदगी में सुकून आएगा। और सुकून आपको पता है कैसे सुकून मिलता है? सुकून मिलता है आपका जो लाइफ पार्टनर है वो अच्छा होना चाहिए, आपके बच्चे आपकी रिस्पेक्ट करें, और आपकी बाहर भी इज़्ज़त हो, आपसे जो लोग, पहली बात तो जो लोग आपके साथ मिलें, बेशक आपकी फ्रेंड्स मिलें या कोई भी रिलेटिव मिले, तो वो अच्छे मिलें ताकि आपका भी माहौल आगे से अच्छा हो और आप भी टेंशन फ्री हों। तो अल्लाह का शुक्र है
مجھے جو بھی ملا نا آج تک اللہ کا شکر ہے بہت اچھا ملا. کچھ ملے بھی ہیں جو غلط ہوتے تھے اور مجھے بہت تکلیف ہوتی تھی. بے شک کوئی رشتہ دار نہ تھوڑے سے کچھ مل جائیں کوئی بات کرنے والے, کیونکہ میں بہت چھوٹے دل کی ہوں, میں بہت جلدی پریشان ہو جاتی تھی. تو میں اس لیے دوستیں بھی بہت کم بناتی ہوں اور بہت کم ملتی جلتی ہوں, کیونکہ مجھے بہت زیادہ ان چیزوں کا دکھ ہوتا ہے. تو الحمدللہ جب سے میں نے سورۃ بقرہ پڑھنی سٹارٹ کی ہے میری زندگی اتنی چینج ہو گئی ہے کہ آپ کو میں بتا نہیں سکتی ہوں. بس میں آپ کو یہ کہہ سکتی ہوں کہ میرے کہنے پہ آپ ایک بار سورۃ بقرہ ڈیلی پڑھنا سٹارٹ کریں, تھوڑی تھوڑی کر کے پڑھ لیں, تو آپ اپنی زندگی میں ایسا سکون دیکھیں گے نا کہ آپ خود حیران ہو جائیں گے. آپ جو چیز چاہیں گے, جو چیز کی خواہش کریں گے نا, انشاءاللہ تعالیٰ وہ اس طریقے سے پوری ہو جائے گی نا, جسٹ سورۃ بقرہ ڈیلی پڑھنے سے. آپ خود حیران ہو جائیں گے, آپ کہیں گے اچھا یہ تو بالکل بھی جیسے بھی ممکن ہی نہیں تھا, تو یہ کام کیسے ہو گیا. اور آپ اس چیز پہ حیران ہو گئے کہ یہ اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے اس کا راستہ نکال دیا اس طرح. تو میں اس چیز پہ بہت زیادہ ہوں الحمدللہ. اب جیسے میرا یوٹیوب سٹارٹ کیا ہوا نا, تو کبھی کبھی میرے کچھ جو اذکار ہیں, کچھ جیسے بھی تسبیحات ہیں وہ بھی رہ جاتی ہیں, تو میں پریشان ہونے لگ جاتی ہوں. تو پھر مجھے فوراً یاد آتا ہے کہ نہیں انم تو نے یہ تسبیح نہیں کی نا آج, دیکھا پھر. تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ مجھے فوراً ہی دکھا دیتے ہیں, یہ بھی میں اللہ کا بڑا شکر ادا کرتی ہوں. تو مجھے بہت چیز ہے, میں کہتی ہوں کہ زندگی میں اگر آپ سکون چاہتے ہیں نا تو نماز اور قرآن پڑھیں, اور آپ کو کچھ بھی نہیں چاہیے, اور کچھ بھی نہیں چاہیے. اور میں کہتی ہوں کہ اگر آپ فضول بیٹھتے ہیں تو کیا ہوتا ہے آپ کے ذہن پہ, فلانی نے یہ کہہ دیا فلانے نے یہ کہہ دیا, بھی آپ لوگ ایسے باتیں کرتے ہیں. تو میں کہتی ہوں کیوں باتیں کرنی, جب آپ کسی کے بارے میں سوچتے ہیں نا کہ دیکھنا وہ ایسا تھا, اس نے میرے ساتھ ایسے کیا, اس نے میرے ساتھ یہ کیا, تو کیا ہوتا ہے آپ کو پتہ کیا ہوتا ہے, جسٹ انسان گنہگار ہوتا ہے اور انسان پریشان ہوتا ہے. پہلے جب میں ایسے فری بیٹھی ہوتی تھی نا, تو ظاہری بات جب انسان کے ذہن میں باتیں آتی ہیں, تو پھر میری ماما نے کہا نہیں بیٹا آپ قرآن پاک آج آپ نے پڑھا ہے. میں نے کہا نہیں, چلو جلدی سے اٹھو قرآن پاک پڑھو. تو وہ چیز ہمیشہ ماں باپ بھی سکھاتے ہیں. تو الحمدللہ میری ماما نے بھی مجھے کر کے تم اس طرف کر دیا, اللہ کا شکر ہے. اور میری جو ماما ہیں وہ بھی سورۃ بقرہ ڈیلی پڑھتی ہیں, وہ تو ماشاءاللہ میرے سے بہت زیادہ پڑھتی ہیں. اللہ تعالیٰ ہر بری نظر سے بچائے, اور مجھے اس چیز کی بہت. اور پھر میری ماما نے مجھے بتایا کہ بیٹا جب آپ جیسے بھی سورۃ بقرہ کی تلاوت کرتے ہو تو آپ کالے جادو سے, حسد کی نظر سے, شیطان کے وسوسوں سے اور بری نظر سے, آپ ان سب سے بچتے ہو. جو سورۃ بقرہ ہے وہ ان سب چیزوں کی حفاظت کرتی ہے, آپ کی حفاظت کرتی ہے سب چیزوں سے. تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ آج کل تو بہت ہی زیادہ حسد آ گیا لوگوں میں, کوئی کسی کو دیکھ کے خوشی نہیں ہے. تو یہ ڈیلی پڑھا کرے تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کو بری نظر سے اور حسد کی نظر سے بچائے انشاءاللہ تعالیٰ. اور یہ تھا جی میرا فل ڈیلی کا تھوڑا سا ولاگ تھا. میں نے کہا چلیں میں کچھ آپ کے ساتھ اپنی کچھ اچھی سی باتیں شیئر کر لیتی ہوں. اور اگر میں اپنی فل لائف کے بارے میں بتاؤں کہ میں زیرو سے ہیرو الحمدللہ کیسی ہوئی ہوں, تو جب آپ کو میری یہ ویڈیو آئے گی پسند تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے اوپر بھی میں پوری ڈیٹیل سے ویڈیو بتاؤں گی کہ میری کیسی لائف تھی اور میں نے کیسے اب میں نے گزار رہی ہوں. اللہ کا شکر ہے, انشاءاللہ تعالیٰ فل ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کروں گی اپنی لائف کے بارے میں. اور یہ تھا جی میرا آج کا ولاگ, امید کرتی ہوں آپ کو پسند آیا ہوگا. پلیز میرے چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, کومنٹس کر کے مجھے ضرور بتائیے گا کہ آج کا ٹاپک آپ کو کیسا لگا. اب کل ملتے ہیں اپنے نیو ولاگ میں, نیو ریسپی کے ساتھ یا نیو کوئی ٹاپک کے ساتھ. کوشش میری یہی ہوتی ہے نا کہ کوئی اچھی چیز ہے اور وہ پھر میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں, تاکہ اگر کوئی نہیں جانتا تو اس کو بھی پتہ چل جائے گا. ویسے تو آج کل یوٹیوب ہے, سب بھی جانتے ہیں, تو ویسے ہی میں نے کہا چلیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیتی ہوں. ٹھیک ہے جی, اوکے جی, اللہ حافظ. اب کل ملتے ہیں اپنے نیو ولاگ میں. بائے بائے.